अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल, मैं भी ज़बरदस्त हूँ, ठीक ठाक हूँ, फिट फाट हूँ, अदम एतमाद के वोट देने के लिए तैयार खड़ा हूँ। कल आपको पता है सुप्रीम कोर्ट में जो हुकूमत फंसी है ना, डी चौक के जलसे भी मनसूख, वो जो 10 लाख में से गुजरना था वो भी मनसूख, और फवाद चौधरी की वो वीडियो भी, वीडियो नहीं, वो तस्वीर भी वायरल, जिसमें वो कह रहा है पीपल्स पार्टी वालों को कि मेरी जगह भी रखना। अच्छा जी, आज मैं आपको ना वो ये बताना चाहता हूँ कि हमारे केस अदलिया का जो सिस्टम है वो क्यों सही नहीं है, उस सिस्टम में क्या खराबियां हैं उस सिस्टम में। देखें, परसों हफ्ते वाले दिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, जिसकी सारी जिम्मेदारी बनती है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की कि वो नीचे अदलिया को कैसे ठीक करें, हाई कोर्टों को, सेशन कोर्टों को, सिविल कोर्टों को, मजिस्ट्रेट के कोर्टों को, ये सारी अदालतें होती हैं, सब डिवीजन डिवीजन सारा होता है ना, उसको कैसे ठीक करें, क्यों नहीं वहाँ पे लोगों के केस लगते। मैं खुद, आप हैरान होंगे, मेरे पास खुद 15-15 साल के केस जो है ना वो पेंडिंग पड़े हुए लगते हैं, 15-15 साल के। यार 15 साल में कई केस तो ये होते हैं जिसमें वकील भी मार जाते हैं, जज भी मार जाते हैं, साहिल भी मार जाते हैं, उनके पोते दोते आपस में लड़ रहे होते हैं, लड़ाइयाँ उनको विरासत में मिली हुई होती हैं इसी वजह से। तो होता ये सिस्टम में जो खराबी है ना वो आपको मैं बताता हूँ। अब मेरे पास इस वक्त भी केस पड़े हैं जो 10 साल से सुप्रीम कोर्ट में नहीं लगे, सुप्रीम कोर्ट में नहीं लगे 10 साल से। लेकिन कल चीफ जस्टिस ने वो रेफरेंस आना था, सदारती इमरान खान का रेफरेंस आना था, तो चीफ जस्टिस ने कहा जी इतवार को पेश कर दें। और हमारे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का वो हमने केस दायर किया था बार कौंसिल ने, और उन्होंने चीफ जस्टिस ने हफ्ते वाले दिन अदालत लगा ली, अदरवाइज हफ्ते को भी छुट्टी होती है, इतवार को भी छुट्टी होती है, ठीक है। लेकिन ये दोनों केस लगे हैं, आपके सामने लगे हैं, और उसके ऊपर अब डे टू डे हेयरिंग हो रही है। तो जो बेचारे 10 साल से सुप्रीम कोर्ट में पड़े हैं उनका क्या कसूर है? और उनमें से अक्सर जो फौजदारी केस होते हैं, बंदे जेल में होते हैं, 10 साल के बाद पता लगता है कि तुम बेगुनाह हो। ओए मेरे खुदाया, वो मोहम्मद अली के, जो फिल्मी स्टार है ना हमारा मोहम्मद अली, उसके याद आ गया कि जज साहब मेरे जवानी के 10 साल कैसे वापस करेंगे। ये सिस्टम है, हमारा सिस्टम है। उसकी वजह यह है कि हमारे सिस्टम में हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट की बात मैं कर रहा हूं, और ज्यादा केस इधर ही पेंडिंग है, ज्यादा केस इधर ही पेंडिंग है। हाई कोर्ट में कहा जा रहा है, अभी मैं कंफर्म नहीं है, लेकिन 40 लाख से ज्यादा, ये लाहौर हाई कोर्ट की बात कर रहा हूं, ठीक है। 12 लाखों में है, 40 नहीं होंगे तो 35 होंगे, लाखों में है। क्या होता है, जो अर्जेंट केस होते हैं ना, अर्जेंट वो केस होता है कि जी कोई स्टे लेना है कॉन्स्टिट्यूशन के मैटर, सुप्रीम कोर्ट में भी हाई कोर्ट में, उनकी वजह से नीचे वाले दबे रहते हैं, टाइम भी नहीं मिलता। अब एक जज है, उसने जो लोअर कोर्ट का जज है बेचारा, वो 8 घंटे काम करता है, फिर जो हाई कोर्ट का जज है वो 5 घंटे काम करता है, और जो सुप्रीम कोर्ट है माशाल्लाह जिनकी सबसे ज्यादा तनख्वाहें हैं वो 3.5 घंटे काम करती हैं जी। 9 बजे आते हैं, 9, 10, 11, 12, भी 14 घंटे का वक्फा, तो 1 बजे फिर छुट्टी। यार ये नहीं होना चाहिए, और उनकी तनख्वाहें सबसे ज्यादा हैं, गरीबों के साथ नाइंसाफी हो रही है। इसी तरीके से होना चाहिए कि गरीब का केस भी उसी वक्त लगे। इसलिए हमारा जो अदलिया का निज़ाम है वो टोटल 130 मुल्कों में से 128 नंबर पे है। और यार मैनू वो 2 मुल्क दसो जेड़े साढ़े तो थले ने, बस मैनू वो दस दो। मेरा हाल है वो ख्याली मुल्क होंगे, हम सबसे नीचे हैं। तो इसमें किसका कसूर है? हमारी अदलिया के जो जज साहबान है उनका कसूर है। वो गवर्नमेंट के सियासी केस ये लगाते हैं, फिर बड़ी बड़ी अखबारों में सुर्खियां लगती हैं, टीवी पे हेडलाइन लगती हैं, और नथु वल्दे फत्तू का केस जो है ना वो पड़ा है जी। अकरम वल्दे अशरफ का केस 20 साल से पड़ा है, नथु वल्दे खैरा का केस पड़ा है, उनकी कोई परवाह नहीं है। काश इधर हम तवज्जो दें, ये इधर तवज्जो देने की ज़रूरत है।
جبکہ ہم جب اسٹوڈنٹ تھے ہم پڑھتے تھے ڈیلے آف جسٹس از ڈینائل آف جسٹس، کہ تاخیر سے انصاف ملنا نہ ملنے کے برابر ہے۔ ظاہر ہے اب میں نے کیس کیے ہوئے گروپ انشورنس کے، اتنا ارجنٹ وہ کیس ہے، وہ کیس 2 سال سے لگ ہی نہیں رہا اور کتنے لوگ بیچ میں سے فوت ہو گئے، اور مجھے وہ اکثر فون کرتے ہیں کہ وکیل صاحب اسی فوت ہو جاواں گے تے ساڑے کیس لگن گے، اور میں نے کہا یار تسی فوت نہیں ہونا، فوت اسی بھی ہونا ہے، وکیلوں نے بھی، ججوں نے بھی ہونا ہے۔ لیکن بہرحال سسٹم میں یہ بہت بڑی خرابی ہے۔ ہماری بار ایسوسیشنوں کو، ہمارے ججوں کو اس کے اوپر بہت توجہ دینی چاہیے، بہت توجہ دینی چاہیے۔ نتھو ولد خیرہ کا بھی کیس اسی طرح لگے جس طرح عمران ورسز مولانا فضل الرحمان کا لگ رہا ہے۔ کیا آپ متفق ہیں اس چیز سے؟ یہ اس میں خرابی ہے، یہ دور ہو سکتی ہے، لیکن اوپر والے کیس جان کے ڈیلے کیے جاتے ہیں۔ میرا کیس ہوگا نا، میں آپ کو ایک اور بتاؤں، نتھو ولد خیرہ کا کیس ہوگا نا، اس کے اوپر سپریم کورٹ 5 منٹ لگائے گی، قسم سے میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں، 5 منٹ لگائے گی۔ منصف تیرے کو فلانا پوائنٹ ہے، اور انور تیرے کو فلانا پوائنٹ ہے، نہیں ہے، چلو جی ڈسمس، چلو جی ایکسیپٹڈ۔ 5 منٹ آپ سپریم کورٹ میں بیٹھ جائیں، نتھو ولد خیرہ کا 5 منٹ میں وہ کیس اڑا دیتے ہیں، لیکن ان کی باری نہیں آتی، باری نہیں آتی، 15 ڈیٹوں پہ تو باری نہیں آتی، تو وہی وجہ بنتی ہے۔ تو جبکہ جو سیاسی کیس ہوتے ہیں وہ مہینوں چلتے ہیں جی، وہاں جی بحث ہو رہی جی، منصف اوان بحث کر رہا ہے جی، آج جورسڈکشن تے بحث کرے گا، آج فلانے پوائنٹ تے بحث کرے گا، آج جناب پوائنٹ فضول ایسے، اور ان کو جج بھی دیتے ہیں کیونکہ وہ ہیڈ لائنیں لگ رہی ہوتی ہیں۔ وہ بھی انسان ہے، وہ انسان ہے۔ میں نے ایک دفعہ چیف جسٹس افتخار چودھری کو لکھا تھا کہ آپ کی آبزرویشن بھی ادھر آتی ہیں، ٹی وی کے آتی ہیں، یہ نہیں آنی چاہیے۔ آپ کے عدالت کے اندر صحافیوں کو نہیں بیٹھنا چاہیے، قسم خدا کی، وہاں سے ٹکر ایسے چل رہے ہوتے ہیں، ایسے افتخار چودھری نے کہا جی کہ میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا، ٹی وی پہ آ گیا جی میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا، افتخار چودھری نے کہہ دیا، پھر اس نے کہا بعد میں چلے میں آپ کو چھوڑ دوں گا، بعد میں ٹکر آ گیا، ہاں جی میں آپ کو چھوڑ دوں گا۔ یہ تو اندر سے لائیو کوریج ہو رہی ہوتی ہے، اندر پورے ڈیسک بنے ہوئے ہیں سپریم کورٹ میں، یہ صحافیوں کا ڈیسک ہے جی، وہ پھر مزے لیتے ہیں۔ ایک دفعہ ایک جج تھے پرانے لاہور ہائی کورٹ میں، نام نہیں لیتا، میں نام نہیں لیتا، اس کا ایک بھائی جو ہے وہ وزیر تھا، منسٹر تھا، اور وہ خود جسٹس تھے، ایک جسٹس اور ایک وزیر۔ کہتے ہیں جی ان کا آپس میں مقابلہ ہوتا تھا کہ اخبار میں خبریں، جج صاحب کہتے تھے حساب کرو بھئی تیری زیادہ لگی ہیں یا میری زیادہ لگی۔ شرم والی بات ہے، خدا کی قسم شرم والی بات ہے۔ اس جسٹس کو سب جانتے ہیں، میں نام نہیں لیتا، نیگیٹو چیزوں میں نام نہیں لیتا۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جناب چیف جسٹس عطا بندیال صاحب ایسا سسٹم لاؤ کہ نتھو ولد خیرہ کا کیس بھی اسی طریقے سے لگے جیسے عمران خان ورسز مولانا فضل الرحمان کا لگ رہا ہے، جیسے صدارتی ریفرنس آپ نے اتوار کو بھی کہا ہے کہ داخل کرو، تو کیوں غریب کا کیوں نہ لگے؟ جو جیلوں میں پڑے ہیں ان کا کیوں نہ لگے کیس؟ کیوں نہ لگے ان کا کیس؟ ان کا کیا قصور ہے؟ 20 سال کے کیس لگتا ہے اور بعد میں پتہ چلتا ہے جی کہ وہ بے گناہ ہے۔ اس کا کس کے اوپر ذمہ دار ہے؟ ایک دن بھی اگر کسی کو آپ نے ناجائز جیل میں رکھا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں، آپ اس کے ذمہ دار ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ان حالات میں عدلیہ کی اصلاح میں بہت ضرورت ہے۔ میں بار کونسلوں کو بھی کہوں گا کہ اس کے اوپر پروگرام ہونے چاہیے، ہائی کورٹ بار میں، سپریم کورٹ بار میں، ضلع لیول پہ، کہ ہر کیس جو ہے وہ 2-3 دن میں فیصلہ ہو جائے، ہر کیس کی باری آ جائے، ٹھیک ہے؟ اور سپریم کورٹ کے ججوں کو یہ کہوں گا کہ آپ کی تنخواہیں سب سے زیادہ ہیں اس وقت پورے معاشرے میں، سب سے زیادہ، آپ کو سب سے زیادہ محنت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ میری آج کی ویڈیو تھی، مجھے بڑا خیال آیا، میں نے کہا دیکھیں اتوار کو بھی وی آئی پی لوگوں کے لیے عدالتیں لگتی ہیں، تو نتھو ولد خیرہ کے لیے 10 سال تک عدالت نہیں لگتی، 10 سال تک، افسوس۔
अफसोस ही हम करते रहेंगे। ठीक है जी।